रहमत हा तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। बेशक, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये कौन सा महीना चल रहा है? अरे बोल दो प्यारे। रबीउन नूर का महीना चल रहा है। रबीउन नूर, नूर का मौसम, नूर का मौसम। बेशक, सुभान अल्लाह। और हम देहाती लोग क्या बोलते हैं? देहाती ही लोग नहीं बल्कि हम देहातियों के जो सरदार है, बड़े बड़े उलमा फरमाते हैं रबीउल अव्वल। रबी का माने मौसम और अव्वल का माने तो जानते हैं, अव्वल फर्स्ट है, पहला। तो रबीउल अव्वल का मतलब पहली बहार। मौसम, रबी का माना मौसम और रबी का माने बहार। असल में उसका माना है बहार, तो बहार भी तो एक मौसम है, बहार का मौसम। रबीउल अव्वल, पहली बहार। इस गांव का नाम क्या है? मुहद्दम नहीं, मोहम्मद का। बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह, क्या बात है। बेशक, मोहम्मद का गांव। सुभान अल्लाह, यानी मोहम्मद के चाहने वालों का गांव। बेशक, सुभान। और मुफ्ती मियाँ, मुफ्ती मोहम्मद मियाँ, मुफ्ती मियाँ मोहम्मद। बेशक, हमारे नबी के गुलाम का गांव। बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। रबीउल अव्वल। ए हवा की बेटियों, तुम लोग अपनी आवाज बंद करो। रबीउल अव्वल, पहली बहार। मोहम्मद पुर, ये गांव मोहम्मदपुर। इस गांव के एक शख्स ने पकड़ा हमारे अजीजम मौलाना अजहरुद्दीन का दामन। और अजीजम मौलाना नसीम, नसीम के माने भी बहुत ठंडी हवा, मौलाना नसीम का दामन। इन दोनों का दामन पकड़ा, दोनों घबरा गए। पूछा, रबीउल अव्वल का माना है पहली बहार, इसका मतलब हुआ कि हमारे नबी के आने से इस दुनिया में पहली बहार आई। हमारे नबी के इस दुनिया में आने से पहली बहार आई। मगर सवाल ये पैदा होता है, उलझन ये पेश आ रही है, वसवसा ये दिल में आ रहा है, दिल में ये बात आ रही है कि और अंबिया भी तो आए, तकरीबन 1,23,999 अंबिया किराम इस दुनिया में तशरीफ लाए। अरे बोलो, लाए कि नहीं? जी बेशक। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैज़ाने पीर मुर्शिद, पीर का दामन, सरकार की आमन, आका की आमन, मौला की आमन, दाता की आमन, अव्वल की आमन, हमारे नबी की क्या है शान। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सुभान अल्लाह। एक बोलो, 1,23,999 अंबिया किराम इस दुनिया में तशरीफ लाए। हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक सारे अंबिया आए, तो उनमें से किसी नबी के आने से बाहर नहीं आई। ये बात तो समझ में नहीं आई कि पहली बार हमारे नबी के आने से आई। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जबकि वो भी अंबिया किराम है, अल्लाह के नबी है सब, तो उनके आने से भी तो दुनिया में बाहर आई होगी। इस सवाल पैदा हुआ कि नहीं? पूछिए आप लोगों ने। दोनों मौलाना, इन्होंने खुद जवाब दिया, फोन लगाया मुझको, अरे हजरत ये जवाब दूं? हमने हाँ, इसमें थोड़ा और बढ़ा लीजिए। अब जवाब सुनिए इन लोगों की तरफ से कि आप लोगों का सोचना गलत नहीं, आपके दिल में जो ये बातें आ रही है गलत नहीं है। हमारे नबी के आने से पहली बहार आई, ये भी सच है, और नबियों के आने से भी दुनिया में बाहर आई, ये भी बात सच है। आप कहेंगे बात तो एक ही सच्ची होगी ना, दोनों बातें कैसी सच्ची होंगी? अरे बोलो, कैसे सच्ची होंगी दोनों बातें? उसको समझना। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के आने से इस दुनिया में बाहर आई,
حضرت شیس علیہ السلام کے آنے سے اس دنیا میں بہار آئی. جی بے شک. حضرت ہود علیہ السلام کے آنے سے اس دنیا میں بہار آئی. بے شک. حضرت نوح علیہ السلام کے آنے سے اس دنیا میں بہار آئی. بے شک. حضرت شعیب علیہ السلام کے اس دنیا میں آنے سے بہار آئی. حضرت حسین علیہ السلام کی اس دنیا میں آنے سے بہار آئی. حضرت دانیال علیہ السلام کی اس دنیا میں آنے سے بہار آئی. حضرت ادریس علیہ السلام کی اس دنیا میں آنے سے بہار آئی. بے شک. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس دنیا میں آنے سے بہار آئی. حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اس دنیا میں آنے سے بہار آئی. حضرت یوسف علیہ السلام کی اس دنیا میں آنے سے بھی بہار آئی. حضرت موسیٰ کلیم اللہ کی اس دنیا میں آنے سے بھی بہار آئی. اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اس دنیا میں آنے سے بھی بہار آئی. مگر اے سنی مسلمان، ان انبیاء کرام کی آمد کی وجہ سے بھی اس کائنات عالم میں بہار آئی. مگر جس طرح بہار آنی چاہیے تھی اس طرح بہار نہیں آئی. اگر آئی جس طرح بہار آنی چاہیے تھی مگر اس طرح بہار آئی. پوری دنیا میں بہار آئی، سارے عالم کے لیے بہار آئی، ساری مخلوقات کے لیے بہار آئی. جو ہمارے نبی کی آمد کی وجہ سے آئی. مطلب کیا ہوا؟ جیسی بہار آنی چاہیے تھی وہ بہار ہمارے نبی کے آنے سے آئی. اس لیے سب سے پہلی بہار ہمارے نبی کے آنے سے آئی. اس لیے ربیع الاول کا معنی پہلی بہار. ارے جب ربیع الاول کا معنی پہلی بہار، ارے بولو نا پہلی بہار، سب بولو پہلی بہار. تو جب ہم ربیع الاول کے مہینے میں خوشیاں منائیں گے تو ہمارے گھروں میں بہار نہیں آئے گی، ہمارے کھیتوں میں بہار نہیں آئے گی، ہمارے لباس میں بہار نہیں آئے گی، ہمارے بچوں میں بہار نہیں آئے گی، ہماری لڑکیوں میں بہار نہیں آئے گی. ارے بولو ہمارے مدرسوں میں بہار نہیں آئے گی، ہماری مسجدوں میں بہار نہیں آئے گی، ہماری مجلس میں بہار نہیں آئے گی، یا علماء میں بہار نہیں آئے گی، یا جوانوں میں بہار نہیں آئے گی، یا بوڑھوں میں بہار نہیں آئے گی. ارے جب اس ربیع الاول کے مہینے میں پہلی بہار آئی، یہ پہلی بہار ہے، تو رسول اللہ کی اس مہینے میں اگر ہم خوشیاں منائیں گے تو ہماری ساری چیزوں میں بہار آ جائے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. کیا بات ہے، سبحان اللہ. ہمارے ایمان میں بھی بہار ہے. اور جب ہمارے ایمان میں بہار آئے گی، توجہ ہے پیچھے والوں، جب ہمارے ایمان میں بہار آئے گی، تازگی آئے گی، تو ہم نے